अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़इज़ा क़ुदियतिस सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात, आज फिर से मैं एक बार आपकी खिदमत में रिज़्क़ के मुताल्लिक़ मुख्तसर गुफ्तगू लेकर हाजिर हूँ। आप ध्यान से सुनें और इसे आगे बढ़ाने की कोशिश करें। मैंने जो आयत करीमा पेश की है, इसमें अल्लाह ने रोज़ी की तलाश में निकलने का हुक्म दिया है। हम लोगों को सबसे पहले रब की इबादत करनी चाहिए और उसके बाद रिज़्क़ हलाल हासिल करने के लिए कोशिश करनी चाहिए। हाथ पर हाथ धर कर हम न बैठें, सुस्ती और काहली से काम न लें। यह एक मुसलमान के लिए मुनासिब नहीं है, बल्कि हम लोग मेहनत करें और मेहनत की कमाई खाने की कोशिश करें। वैसे भी मेहनत की कमाई वाली ग़िज़ा को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद फरमाया है। हज़रत मिक़दाम बिन मादी करब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने इरशाद फरमाया कि अपने हाथ की मेहनत से कमाकर खाए गए खाने से बेहतर खाना किसी ने नहीं खाया। और अल्लाह के पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथों से कमाई करके खाया करते थे। यह हदीस पाक बुखारी शरीफ में है। दूसरी रिवायत आप समाअत करें। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रिवायत करते हैं कि आका से दरियाफ्त किया गया, पूछा गया कि कौन सी कमाई ज़्यादा पाकीज़ा और अच्छी है, तो आपने फरमाया आदमी का अपने हाथ से कोई काम करना और हर वो बिजनेस जिसमें रब की नाफरमानी यानी धोखा, खयानत, झूठ वगैरह शामिल ना हो। यह तबरानी फिल कबीर में रिवायत मौजूद है। नाज़रीन किराम, हर मुसलमान और ख़ास कर नौजवान के लिए बेहद ज़रूरी है कि तालीम मुकम्मल होने के बाद हलाल और पाक व साफ़ रोज़ी के हुसूल में लगा रहे, अपना कीमती वक्त बर्बाद न करे। मगर आज हालात ऐसे हैं कि 60 साल 70 साल के लोग गुर्बत की वजह से कमाने पर और घर का बोझ उठाने पर मजबूर हैं, मगर उनका नौजवान बेटा जिसकी उम्र 25 साल या 30 साल या 35 साल हो चुकी है, उसको कोई परवाह नहीं है। न इस बात का एहसास है कि मेरे कमज़ोर और बूढ़े बाप कमा रहे हैं और हम बैठकर खा रहे हैं। हमारी उम्र है कमाने की और उनकी उम्र है बैठकर खाने की, मगर मामला उल्टा चल रहा है। फिर भी एक नौजवान को इस बात का एहसास नहीं है। बल्कि मैं यहाँ तक देख रहा हूँ कि नौजवान लड़कियाँ जिनको पर्दे में रहना चाहिए, वो बाप की परेशानी और मजबूरी को देखकर प्राइवेट नौकरी करने पर मजबूर हैं, मगर इसके बाद भी एक नौजवान का, एक भाई का ज़मीर नहीं जाग रहा है। कितने अफसोस की बात है। हज़रात, दूसरी बात ये कि हम अपने इलाके में, समाज में देखते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी बीवी, अपने छोटे छोटे बच्चों को छोड़कर 40-40 दिन के लिए जमात में निकल जा रहे हैं। उनकी सोच ये है कि हम अल्लाह की राह में निकल रहे हैं। याद रखें, बीवी बाल बच्चों को भूखा प्यासा छोड़कर जमात में निकलना, 40 दिन के लिए निकलना, ये अल्लाह की राह में निकलना नहीं है, बल्कि बीवी बाल बच्चों की परवरिश भी इबादत है। उनके लिए कमाई हासिल करना, रिज़्क़ हासिल करना, ये भी बड़ी इबादत है। आइए मैं हदीस शरीफ पेश करता हूँ। हज़रत काब रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, एक शख्स नबी के सामने से गुजरा। सहाबा ने जब उसकी तंदुरुस्ती और जिस्मानी ताकत को देखा तो कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश
یہ اللہ کی راہ میں ہوتا یعنی جہاد کرتا ہوا ہوتا تو کتنی اچھی بات ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر یہ شخص چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے کمانے کے لیے نکلا ہے تب بھی یہ اللہ کی راہ میں ہے، اور اگر یہ شخص اپنے بوڑھے ماں باپ کے لیے کمانے کے لیے نکلا ہے تب بھی یہ اللہ کی راہ میں ہے، اور اگر یہ اپنے لیے کمانے نکلا ہے تاکہ پاک دامن اور باعزت رہے، کسی کے سامنے اسے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، تب بھی یہ اللہ کی راہ میں ہے، اور اگر یہ اس مقصد سے نکلا ہے کہ روزی حاصل کرے تاکہ اپنی شان و شوکت کو اونچی کرے، لوگوں کے سامنے فخر اور گھمنڈ کرے، تب یہ شیطان کی راہ میں ہے۔ یہ حدیث پاک طبرانی فی الاوسط میں موجود ہے۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ اپنے لیے یا بوڑھے ماں باپ کے لیے یا بیوی بال بچوں کے لیے کمانے کے لیے نکلنا بھی عبادت ہے، اور ایسا انسان اللہ کی راہ میں ہوتا ہے۔ اور اگر ہم نے بیوی بال بچوں کو بھوکا پیاسا چھوڑ کر اگر ہم سفر میں نکلے تو یاد رکھیں یہ ہم گناہ کا کام کریں گے۔ اب رہی بات یہ کہ کس وقت کمانے کے لیے نکلنا بہتر ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ صبح کے وقت زیادہ بہتر ہے، ورنہ کسی بھی وقت کمانے کے لیے نکلے درست ہے۔ حضرت صخر بن وداع سے روایت ہے کہ آقا نے دعا کی اے اللہ میری امت کے لیے ان کی صبح میں برکت ڈال دے، سبحان اللہ۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی لشکر روانہ کرتے تو دن کے پہلے حصہ میں روانہ کرتے۔ حضرت صخر ایک تاجر صحابی تھے، جب وہ اپنے کارندوں کو کام پر بھیجتے تو وہ صبح کے وقت بھیجتے، دیکھتے دیکھتے وہ مالدار ہو گئے اور ان کے مال میں خوب اضافہ ہوا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم صبح کے وقت بیدار ہو جائیں، فجر کی نماز ادا کریں اور روزی روٹی حاصل کرنے کے لیے نکلنے کی کوشش کریں، کیونکہ صبح میں اللہ رب العزت نے برکت رکھی ہے۔ لیٹ تک سونے سے پرہیز کریں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس قدر کمانے میں مصروف رہتے ہیں کہ ان کو نماز روزہ سے کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ بھی درست نہیں ہے۔ سب سے پہلے ہم لوگ اپنے رب کو یاد کریں، پھر کمائی کی طرف توجہ دیں، انشاءاللہ ہمارے رزق میں برکت ہوگی، اور ہمارا رزق محنت کے بعد ہم تک ضرور پہنچے گا، کیونکہ حضرت ابو دردہ سے روایت ہے کہ آقا نے ارشاد فرمایا کہ روزی بندے کو ایسے تلاش کرتی ہے جس طرح اس کی موت اس کو تلاش کرتی ہے۔ لہذا اگر ہم محنت کریں گے تو اللہ رب العزت ہمیں رزق ضرور عنایت فرمائے گا۔ ہم میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو حلال کما رہے ہیں یا حرام طریقے سے کما رہے ہیں، انہیں اس بات کا کوئی احساس نہیں ہوتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم رزق پر غور کریں اور صاف ستھرا رزق حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ آقا نے ارشاد فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ آدمی کو اس کی پرواہ نہیں ہوگی کہ وہ حلال طریقے سے کما رہا ہے یا حرام طریقے سے کما رہا ہے۔ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، لہٰذا ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہ حدیث پاک بخاری شریف میں موجود ہے۔ بس انہیں جملوں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔